बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी बीवी ने मुझसे पूछे बगैर अचानक अबॉर्शन करवा लिया। हालांकि वो जानती थी मुझे वारिस चाहिए। मैं गुस्से में तलाक देने लगा तो कहने लगी, खुदा के वास्ते तलाक ना देना, वो आपका बच्चा नहीं। बल्कि मेरी आंखों में इस वक्त इतना कहर था कि अपनी बीवी को जान से ही मार डालता। वो होती कौन इतना बड़ा कदम उठाने वाली। मैंने ये भी नहीं देखा कि इसकी हालत क्या है। इसकी रंगत पीली पड़ चुकी थी, आंखों के नीचे गहरे हल्के पड़े हुए थे। वो अभी कुछ ही देर पहले तो अबॉर्शन करवा के आई थी। वो कैसे मेरे बच्चे को मार सकती है। मेरी औलाद का कत्ल इसने किससे पूछ कर किया था। मेरा गुस्सा जायज़ सा मैं इसका हाथ दबोच कर अपने बेड पर फेंक दिया और रो रही थी वो। मैं अपने ऑफिस में था कि अचानक मेरे बॉस की तबीयत ख़राब हो गई। मैं और दूसरे कुलीग इन्हें हॉस्पिटल लेके गए। बॉस का बीपी शूट कर गया था। हम सब इसी भाग दौड़ में लगे हुए थे। मैंने मेडिसिन ली और बॉस के कमरे में देने के लिए जाने लगा। अचानक मेरी नज़र मेरी बीवी के सामने एक लेडी डॉक्टर के पास खड़ी नज़र आई। वो छठे महीने से थी। मुझे लगा शायद अपने चेकअप के लिए आई है। मैंने बॉस की मेडिसिन अपने दोस्त को पकड़ाई और कहा कि मैं अपनी बीवी के साथ घर जा रहा हूँ। वैसे भी बॉस की तबीयत पहले से कुछ बेहतर हो चुकी थी। मैं अपनी बीवी की जानब बढ़ने लगा। मेरी बीवी की मेरी जानब पुश थी। इससे पहले कि मैं इसके पास पहुंचता, अपनी बीवी की बातें सुनकर मेरे पाँव वहीं जम गए थे। पहले तो मुझे अपनी सम्माद पर ही नहीं यकीन आ रहा था। अभी चंद दिन पहले ही तो मैं इसके साथ इसका चेकअप करवाने के लिए आया था। अल्ट्रासाउंड में जब पता चला कि बेटा है, मेरी अम्मा भाई सब घर वाले कितने खुश हुए थे। और आज वो डॉक्टर से ये कह रही थी कि आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इस मुसीबत से निजात दिलाई। आपको नहीं पता कि ये बच्चा मेरे लिए किस तकलीफ़ का बायस है। आपने मेरा अबॉर्शन करके मुझ पर बहुत बड़ा एहसान किया है। अल्फाज थे या कोई बम फटा था मेरे असाब पर। क्या मेरा बच्चा इसके लिए मुसीबत था। मैंने इसके वजूद की जानब देखा तो मेरा दिल दहक से रह गया था। वो मेरे बच्चे को मार चुकी थी, मगर क्यों? उसने क्यों मेरे बेटे को दुनिया में आने से पहले ही मार डाला। मैं हैरानगी से इसकी तरफ बढ़ा, इसका हाथ पकड़कर इसका रुख बड़ी बेदर्दी से अपनी तरफ खींचा तो मुझे देख के इसकी रंगती उड़ गई थी। वो बदहवास ही हो गई थी। मैंने कहा, तुमने अपना अबॉर्शन करवा दिया, मेरे बच्चे को तुम कैसे मार सकती हो। मेरा गुस्से से बुरा हाल था। लेडी डॉक्टर वहाँ से फ़ौरन चले गई। मैंने अपनी बीवी का बाजू पकड़ा और तेज़ कदम बढ़ता हुआ इसे हॉस्पिटल से बाहर ले जाने लगा। मैं हॉस्पिटल में कोई भी तमाशा नहीं करना चाहता था। वो बार बार मुझे ये कह रही थी कि वो इतना तेज़ नहीं चल सकती। मैं जानता था वो किस कंडीशन में थी, लेकिन जो काम उसने किया था मैं वो सब कैसे बर्दाश्त कर सकता था। घर पर आकर मैं इसे सीधे कमरे में ले गया और इसे गुस्से से बेड पर धकेला। मैंने कहा, तुम्हें शर्म नहीं आई अपने ही बच्चे का कत्ल करते हुए। वो रो रही थी, कहने लगी, हाँ नहीं आई मुझे शर्म, मुझे ज़रा रहम नहीं आया इस बच्चे को मारते हुए। वो बच्चा नहीं था, लम्हा लम्हा अजियत था मेरे लिए। मुझे इसकी बात सुनकर इतना गुस्सा आया। मैंने इसके दोनों जबड़ों को अपने हाथ से सख्ती से दबोच लिया। मेरा बच्चा अजियत है तुम्हारे लिए? मेरी मोहब्बत मेरी चाहत तुम्हें तकलीफ़ दे रही थी क्या? अपने वजूद में तुमने मेरे बच्चे की जान ले ली। मेरी बात पर वो चिल्ला बोली, नहीं था वो आपका बच्चा, वो आपका बच्चा नहीं था, वो आपके। जो सच मैं अपनी बीवी आयशा के मुंह से सुन रहा था मेरे दिमाग में धमाके से होने लगे थे। मुझे हर बात याद आने लगी। मेरा तलक गांव के सरदार कबीले से था। मैं अपने माँ बाप का बड़ा बेटा था। मेरा एक ही छोटा भाई था जो हम सबको जान से ज़्यादा अजीज़ था। एक दिन मेरे माँ बाप ने मेरी शादी की ख्वाहिश का इजहार किया तो मैं टाल ना सका, लेकिन मैंने इसे अपनी पसंद का इजहार किया कि मैं लड़की पहले से पसंद कर चुका हूँ। तो उन्होंने भी इनकार नहीं किया और मेरी पसंद की लड़की को बहू बनाने पे आमादा हो गए। अगले ही दिन वो लोग आकर मेरा रिश्ता लेकर सरदार के पास चले गए तो उन्होंने इस रिश्ते पे रजामंदी ज़ाहिर की। लेकिन जब मेरे माँ बाप ने लड़की को देखने की फरमाइश की तो वो लोग लड़की को ले आए। वो लड़की पहली ही नज़र में मेरे माँ बाप को भी पसंद आ गई। और दूसरी वजह ये भी थी कि वो भी हमारी तरह दूसरे कबीले से तल्लक रखती थी। इसी वजह से शादी में कोई भी मसला नहीं हुआ था और चांदी दिनों में दूसरे सरदार कबीले की बेटी से मेरा खुशियों के साथ निकाह करा दिया गया। सरदार की बेटी बेइंतहा खूबसूरत थी। जब मैंने पहली मर्तबा इसे देखा तो तब भी इस पे दिल हार बैठा था और अब तो वो मेरी मलकियत थी। मैं इसे दुनिया की हर खुशी देना चाहता था। अब भी हमारी शादी को पहला दिन था
کہ جب میں کمرے میں آیا تو میری بیوی عائشہ بہت گھبرائی ہوئی تھی۔ مجھے لگا شاید شادی کا پہلا دن ہے اسی لیے گھبرائی ہوئی ہے، لیکن جیسے ہی میں اس کے پاس گیا اور اس کا ہاتھ پکڑا تو میرا ہاتھ جھٹکتی ہوئی مجھ سے یوں دور ہوئی جیسے میں کوئی اچھوت کی بیماری میں مبتلا ہوں۔ شادی کی پہلی رات نئی نویلی دلہن کا یہ رویہ بے حد عجیب تھا، جبکہ میں حیرانگی سے اسے دیکھتا جا رہا تھا کیونکہ وہ مجھے دیکھ کر بہت زیادہ ڈر گئی تھی۔ مجھے لگا فطری شرم جھجک کے باعث ایسا ہو رہا ہے۔ بہرحال میں نے بڑی نرمی سے اسے بات چیت کرنا شروع کی، لیکن وہ بے حد اپسیٹ تھی۔ صبح میری آنکھ کھلی تو میری بیوی کمرے میں نہیں تھی۔ وقت دیکھا تو اب بھی صبح کے 6 بج رہے تھے۔ میں پریشانی سے اٹھ بیٹھا کہ آخر اتنی صبح صبح وہ کہاں جا سکتی ہے۔ میں کمرے سے باہر نکل آیا اور تقریباً ساری حویلی میں نگاہ دوڑائی، لیکن وہ مجھے کہیں بھی نظر نہ آئی۔ میں اپنے کمرے میں واپس آیا کہ فریش ہو کر اسے ڈھونڈ سکوں، لیکن ابھی اس سے پہلے کہ میں اسے ڈھونڈنے کے لیے جاتا، وہ ڈری سہمی سی خود ہی کمرے میں آئی ہوئی تھی۔ مجھے دیکھ کر وہ اور بھی گھبرا گئی تھی۔ اس کا چہرہ پیلا زرد پڑا ہوا تھا۔ میں حیران ہوا کہ صبح صبح وہ کہاں سے آ رہی ہے اور اتنی پریشان کیوں ہے۔ خیر میں نے نرمی سے اسے پوچھا تو اس نے کہا کہ وہ چہل قدمی کرنے کے لیے باہر باغیچے میں گئی تھی اور وہاں حویلی کی رکھوالی کے لیے جو چیتے رکھے تھے انہیں دیکھ کے وہ ڈر گئی تھی۔ یہ چیتے ابھی کچھ دن پہلے ہی میرے چھوٹے بھائی نے اپنے شوق کی خاطر منگوائے تھے۔ اس کی بات سن کر میں نے اسے تسلی دی اور یقین دلایا کہ وہ اسے کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ وہ بات مان گئی اور میرے لیے ناشتہ لینے چلے گی۔ عائشہ ناشتہ لے کر واپس آئی تو اس کے چہرے پر پسینے کے قطرے دیکھ کے میں حیران ہو گیا۔ وہ ہانپ رہی تھی، ایسے جیسے لمبی مسافت طے کر کے آئی ہو۔ میں اسے دیکھ کے پریشان ہو گیا اور اس کے ہاتھ سے ناشتہ لے لیا۔ ناشتہ دیکھتے ہی میں پہچان گیا کہ ناشتہ اس نے نہیں بنایا ہوگا، کیونکہ گھر میں خانسامہ موجود تھا اور گھر کی عورتوں کا کام محض گھر کے مردوں کو کھانا سرو کرنا ہی ہوتا تھا۔ کھانا اس نے تو خود نہیں بنایا تھا، یہ تو میں دیکھ کر پہچان گیا تھا، لیکن صرف کھانا لانے میں وہ اتنی ہانپ رہی تھی۔ میری سمجھ میں کوئی بات نہیں آ رہی تھی۔ میں نے اس سے پوچھا کیا ہوا ہے تو وہ مجھے ڈری ہوئی لگ رہی تھی۔ میں اس کا یہ گیز سمجھ نہیں پایا تھا کہ وہ پہلی لڑکی تو نہیں تھی جس کی شادی ہوئی ہے اور یہاں اسے میں نے کسی قسم کی کوئی تکلیف بھی نہیں ہونے دی تھی، لیکن اس کے باوجود اس کا رویہ بے حد عجیب تھا۔ اس نے مجھے کچھ نہیں بتایا اور یوں ہی کمرے سے نکل گئی۔ شادی کو 1 مہینہ گزر چکا تھا، لیکن میری بیوی کا رویہ اب تک پہلے دن جیسا تھا۔ میں سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ آخر وہ سب کچھ کیوں کر رہی ہے، کس چیز کا خوف ہے اسے۔ میرا رویہ تو اسے بہت اچھا ہے۔ میری والدہ بھی عام روایتی ساس نہیں تھی، پھر عائشہ خوف زدہ کیوں رہتی ہے؟ میری سمجھ سے بالکل باہر تھا۔ جب اچانک ایک دن رات کا تیسرا پہر تھا جب اچانک سے میری آنکھ کھلی اور میں نے دیکھا کہ میری بیوی کمرے میں نہیں تھی۔ میں نے وقت دیکھا تو مجھے جھٹکا لگا کیونکہ رات کے 3 بج رہے تھے۔ رات کے اس پہر بھلا وہ کہاں جا سکتی تھی؟ یہ سوچ کر میرا دماغ پھٹنے لگا۔ میں اپنے کمرے سے باہر نکلا اور پوری حویلی چھان ماری، لیکن جیسے ہی میں واپس اپنے کمرے کی طرف جانے لگا تو سامنے کا منظر دیکھ کے میرے پیروں تلے سے زمین سے رکی تھی، کیونکہ وہ رات کے اس پہر میرے چھوٹے بھائی کے کمرے سے نکل رہی تھی۔ مجھے حیرانگی ہو رہی تھی، وہ رات کے اس پہر اس کے کمرے میں کیا لینے گئی تھی؟ وہ میرے پاس آئی اور مجھے دیکھتے اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ وہ پیلی زرد پڑ گئی تھی۔ میں تو اس کا حال دیکھ کے پریشان ہو گیا تھا۔ جو بھی تھا وہ میری بیوی تھی، میں اس پہ شک نہیں کر سکتا تھا۔ پھر مجھے خود سے زیادہ اپنے چھوٹے بھائی پہ بھروسا تھا۔ میں اسی لیے اپنے کمرے میں آ گیا اور اسے آہستہ سے بیڈ پہ بٹھاتے ہوئے پانی کا گلاس اس کے لبوں سے لگایا تو وہ ایک ہی سانس میں سارا پانی پی گیا۔ اب کہ میں نے اس سے پوچھا کہ وہ رات کے اس پہر میرے چھوٹے بھائی کے کمرے میں کیوں نکل رہی تھی، میری بات سن کر وہ مجھے دیکھنے لگی اور پھر اس نے اپنا موبائل میرے سامنے کر دیا جس میں میرے بھائی کا میسج تھا۔ اس کا سر درد کر رہا تھا اور اماں اس وقت سو چکی تھیں۔ گھر والے سب سوئے تھے، اسی وجہ سے اس نے اپنی بھابھی سے دوائی اور دودھ کا گلاس منگوایا تھا۔ میسج دیکھ کے میں نے اپنی سوچ پر لعنت بھیجی اور اپنی بیوی سے کہا کہ آئندہ کہیں بھی جائے تو مجھے بتا کر جائے، کیونکہ میں بہت پریشان ہو جاتا ہوں اس کی وجہ سے۔ مجھے عائشہ سے بے حد محبت تھی، میں شک کر کے اپنی اور اس کی زندگی جہنم نہیں بنا سکتا تھا۔ پھر میرے چھوٹا بھائی بھی اسے اپنی بڑی بہن سمجھتا تھا، لیکن شاید کچھ چیزیں مردوں کی فطرت ہوتی ہیں۔ اس دن کے بعد سے
कि जाने क्यों लेकिन मेरे दिमाग में अजीब सोचों ने घर कर लिया था। और महज मेरी सोचों तक महदूद नहीं था, बल्कि आजकल मुझे अपनी बीवी का रवैया भी कुछ मशकूक सा लगने लगा था। मैं देख रहा था कि मेरी बीवी का मेरे छोटे भाई की जानब कुछ ज़्यादा ही झुकाव है, लेकिन मैं इस बात को बार बार अपने जहन से झटकने लगा था। अभी कुछ ही दिन गुजरे थे कि एक दिन अचानक इसकी तबीयत बिगड़ गई। मैं इसे फ़ौरन हॉस्पिटल ले गया, लेकिन जैसे ही डॉक्टर ने इसका इलाज किया तो डॉक्टर खुश होती हुई बाहर आई और मुझे कहने लगी कि सरदार साहब मुबारक हो। इसने खुशी की खबर सुनाई थी। मैं इसकी बात समझ गया और इस खूबसूरत नेमत पर मैं अपने रब का जितना शुक्र अदा करता उतना ही कम था। मैं अपनी बीवी को हवेली वापस ले आया। हवेली में सब को पता चला तो सब ने मेरी बीवी को सर आंखों में बिठा लिया। सब बहुत खुश थे, लेकिन जब से ये खबर मिली थी मेरी बीवी पहले से ज़्यादा अजीब रवैया रखने लगी थी। उसने एक मर्तबा भी मुझसे अपनी इस खुशी का इजहार नहीं किया था, बल्कि जब हम सब मिलकर इसका ख्याल रखते तो वो इस बात को पता नहीं क्यों बर्दाश्त नहीं कर पाती थी और सबको कहती कि किसी को कोई ज़रूरत नहीं है इसका यूँ ख्याल रखने की, वो बच्ची नहीं है, अपना ख्याल खुद रख सकती है। जब से ये खबर मिली थी तो वो काफ़ी ज़्यादा बदतमीज़ी करने लगी थी और जो चीज़ मुझे सबसे ज़्यादा हैरान करती थी वो ये थी कि वो सबके साथ बुरा रवैया अख्तियार कर चुकी थी। यहाँ तक कि मेरे साथ भी मेरी वालदा ने दबे लफ्ज़ों में मुझसे शिकायत की, लेकिन मेरे छोटे भाई के सामने वो चूं तक नहीं करती थी। मुझे लगा शायद वो काफ़ी संजीदा तबीयत का मालिक है, इसी वजह से उससे डरती है। कुछ दिन गुजरे ही थे जब मैंने अपनी बीवी और अपने भाई के दरमियान अजीब सी बेतकल्फ़ी देखी। मैंने महसूस किया कि मेरी बीवी मेरे भाई की कोई बात नहीं टालती। इन दोनों के माबीन अजीब सी सर्द महरी भी थी, लेकिन इसके बावजूद उन दोनों को देखकर मुझे अजीब सी कोफ्त होने लगी थी। आज भी रात का पहर था। जब मैं घर वापस आया तो मेरी बीवी अपने कमरे में नहीं थी और आज वैसे मेरा पहले से ही दिमाग ख़राब था और इस पर मतदाद बीवी का कमरे में ना होना मुझे आज दिल से गुस्सा आ गया था। ना जाने क्यों मुझे यकीन था कि मेरी बीवी मेरे भाई के कमरे में ही होगी। मैं सीधा अपने छोटे भाई के कमरे में गया, लेकिन ये देखकर मेरी आंखें फटी की फटी रह गई, क्योंकि रात के इस पहर मेरा भाई भी अपने कमरे में मौजूद नहीं था। मैं हैरान हो गया। इधर बीवी गायब हो गई थी, दूसरी तरफ भाई भी नहीं था। मैं इन दोनों पे शक नहीं करना चाहता था, लेकिन मुझ पर अजीब सी जलन सी कैफियत तारी हो रही थी। मैं अपने कमरे में आ गया। गुस्से को काबू करने के लिए यहाँ वहाँ टहलने लगा। तकरीबन 2 घंटों में मैं अपने कमरे में इंतज़ार करता रहा, लेकिन मेरी बीवी नहीं आई, जबकि मुझे मज़ीद गुस्सा आने लगा। इसलिए मैं गुस्से में कमरे से बाहर निकलने लगा। तब अचानक मेरी बीवी कमरे में आई और मुझसे टकरा गई। इससे पहले कि वो गिरती मैंने इसे थाम लिया था। इसका इस हालत में इतना गैर ज़िम्मेदाराना हरकत मुझे बहुत बुरी लगी थी। मैंने इसे पूछा कि वो कहाँ गई थी। तुम तो वो पहले मेरे सवाल पर हैरान हुई और इसे यूं हैरान होते देखकर मुझे इस बात पे और ज़्यादा हैरत हो रही थी। फिर वो कहने लगी कि इसका दिल घबरा रहा था, इसी वजह से छत पर गई थी। ताज़ा हवा में सांस लेने ताकि इसकी तबीयत बेहतर हो सके। इसकी बात में कितना सच था कितना झूठ ये तो अभी पता ही चलना था। मैंने इसे आराम का कहा और ख़ुद कमरे से बाहर निकल आया। अब मुझे अपने भाई के कमरे में जाना था ताकि मैं देख सकूं कि वो कहाँ है। मैं अपने भाई के कमरे में गया तो वो कमरे में कहीं नहीं था। ये देख के मुझे थोड़ा सुकून मिला कि जो मैं सोच रहा था वैसा कुछ नहीं था। मेरा भाई कमरे में मौजूद नहीं था और मेरी बीवी यहाँ थी। इसका मतलब वो सच बोल रही थी, क्योंकि अक्सर मेरा भाई रात दोस्तों में रहता। मैंने शुक्र अदा किया और अपने कमरे में आ गया। जब तक मैं कमरे में आया तो वो सो चुकी थी। मैं भी चुपचाप सो गया था। अगली सुबह जब मैं उठा तो न जाने क्यों मेरे दिमाग में ख्याल आया कि मैं अपने भाई से पूछूं कि वो रात में कहाँ था। जब सब लोग खाना खाने पहुँचे तो मैंने यूं ही सरसरी सा सवाल किया कि वो रात को कहाँ था। तो उसने बड़े नॉर्मल अंदाज में जवाब दिया कि वो रात को अपने दोस्तों की तरफ रुक गया था। इसकी सालगिरह थी तो सारे दोस्त वहीं थे। इसकी बात सुनकर मैं मुतमईन हो गया और फिर अपनी बीवी को देखने लगा, जिसकी तबीयत मुझे कुछ ख़ास ठीक नहीं लग रही थी। अभी कुछ ही दिन गुजरे थे कि एक रात मैं जल्दी घर वापस आया, लेकिन जैसे ही मैं अपने कमरे में आया तो अंदर से कुछ आवाज़ें आ रही थी। इन आवाज़ों को सुनकर मेरे कदम मुझे ठहरने पे मजबूर करके मैं चुपचाप बेस हरकत दरवाजे पर ही रुक गया था। अंदर से आती आवाज़ों को सुनकर मेरे हवास मुअत्तल होने लगे थे। मेरा दिमाग
چٹکنے لگا تھا۔ میں نے اپنی بیوی کو کسی سے بات کرتے سنا، وہ نہ جانے کس بات کی معافی مانگ رہی تھی۔ مجھے کچھ خاص سمجھ نہ آیا، لیکن اس کے الفاظوں میں ایسا کچھ ضرور تھا جو میرا دماغ خراب کرنے کے لیے کافی تھا۔ میں آگے بڑھا اور بنا سوچے سمجھے موقع دیے بغیر اس کے ہاتھ سے موبائل چھین لیا۔ وہ مجھے یوں اچانک اپنے سامنے دیکھ کے ڈر گئی، جبکہ اس کا یہ ڈر، یہ خوف مجھے ایک آنکھ نہیں پایا تھا۔ وہ آج بھی مجھ سے پہلے دن کی طرح خوفزدہ تھی۔ میں نے کال کاٹ دی اور اسے سخت لہجے میں وارن کیا کہ آج کے بعد میں اسے کسی پر بھی فون پر بات کرتے ہوئے نہ سنوں۔ اس کے لیے شاید نہیں، یقیناً میرا یہ رویہ حیران کن تھا، لیکن میں نہیں جانتا تھا کیوں۔ لیکن اب مجھے اس پر سختی کرنی پڑ رہی تھی۔ ابھی 6 مہینے ہی گزرے تھے کہ ایک دن اچانک میری بیوی گھر سے کہیں چلی گئی۔ پھر میری ملاقات اس سے ہاسپٹل میں ہوئی۔ ایک لمحہ لگا اور میری بیوی، اپنی ہی بیوی نے میری تمام خوشیوں کو نوچ لیا۔ مجھے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا آخر مجھے اب کیا رد عمل دینا چاہیے۔ جو کچھ اس نے مجھ سے کہا تھا، میرے دل میں اس کی محبت گرفتاری سے دل بالکل خالی ہو چکا تھا، جیسے کوئی احساس باقی رہا ہی نہ ہو۔ میں نے عائشہ سے کہا کہ میں اب اس کے ساتھ نہیں رہ سکتا۔ جو کچھ میں آج تک جھٹلاتا رہا، سمجھتا رہا، میرا وہم، وہ ایک بہت بڑی تلخ حقیقت بن کر میرے سامنے آئی تھی۔ یہ بات میرے لیے بہت بڑی اذیت تھی، اس لیے میں نے عائشہ سے کہا کہ میں اسے طلاق دے دوں گا۔ میری بات پر عائشہ نے مجھے تعجب سے دیکھا تھا۔ میں کیسے ایسی عورت کے ساتھ رہ سکتا تھا جس نے میرے سکے بھائی کے ساتھ غلط تعلقات بنا رکھے تھے، اور اس کے وجود میں اسی کا بچہ؟ یہ سن کر میں بے جان سا ہو چکا تھا۔ عائشہ نے بس یہی کہا کہ وہ بچہ میرے بھائی کا تھا۔ اس سے پہلے کہ میں اسے طلاق دیتا، وہ یکدم ہی اپنی حالت آزاری پر پرواہ کیے بغیر میرے قدموں میں بیٹھ گئی اور زاروں کو تار رونے لگی۔ اس کا رونا مجھے تکلیف دے رہا تھا، کیونکہ میں نے تو صرف اپنی بیوی سے ہی محبت کی تھی، لیکن جو کچھ وہ کر کے آئی تھی، اس کے بعد بھلا کیسے میں اسے قبول کر لیتا؟ اور پھر روتے روتے جو بات اس نے مجھے کہی، اس نے میری دنیا ہلا دی تھی، میرے پیروں کو نیچے سے زمین کھینچ دی تھی۔ اس نے کہا کہ میں اس کی پوری بات پہلے سن لوں۔ وہ کہنے لگی کہ میرا بچہ میرا نہیں تھا، اسی وجہ سے اس نے اس بچے کا ابارشن کروایا۔ میں نے حیرت سے اسے دیکھا، جو غم غصے سے مسلسل نڈال ہوتی بس روتی چلی جا رہی تھی۔ میں نے اسے بازو سے پکڑ کر کھڑا کیا اور پھر اسے کہا کہ مجھے ساری حقیقت بتاؤ، اس نے کیوں مجھے دھوکہ دیا؟ میں نے اسے کسی چیز کی کمی نہیں دی تھی۔ اس کی ساری حقیقت جاننے کے بعد میرے تن بدن میں آگ لگی تھی۔ اس نے مجھے بتایا کہ شادی سے پہلے وہ کسی لڑکے کو پسند کرتی تھی اور وہ اسی سے شادی کرنا چاہتی تھی، لیکن وہ لڑکا اسے محض دھوکہ دے رہا تھا۔ اس کے باپ کو جب پتہ چلا تو انہوں نے اس سے شادی سے انکار کر دیا۔ جیسے ہی میرا رشتہ ان کے پاس گیا تو انہوں نے فوراً سے اس رشتے پر حامی بھر لی اور رشتے پر راضی ہو گئے تھے۔ جلدی ہماری شادی ہوگی، لیکن شادی والے دن وہ لڑکا بھی وہاں موجود تھا جس لڑکے کو میری بیوی پسند کرتی تھی، اور وہ لڑکا کوئی اور نہیں بلکہ میرے بھائی کا دوست تھا۔ میرے بھائی نے اس بات کا ناجائز فائدہ اٹھایا اور میری بیوی کو بلیک میل کرنے لگا۔ وہ شادی کے بعد سب کچھ بھول کر میری وفادار بیوی بن کے ہی رہنا چاہتی تھی، لیکن میرے بھائی نے ایسا ہونے نہ دیا۔ وہ اسے تنگ کرتا اور راتوں کو اپنے پاس بلانے لگا اور کہنے لگا اگر عائشہ تم نے اس کی بات نہ مانی تو وہ مجھے یہ بات بتا کر اسے طلاق دلوا دے گا۔ میری بیوی ڈر گئی، اور اگر مجھے پتہ چل گیا تو میں اسے طلاق دے دوں گا، اور اگر طلاق کے بعد اس کے ماں باپ کو وجہ پتہ چلی تو وہ جیتے جی مار جائیں گے۔ اسی وجہ سے وہ میرے بھائی کے ظلم برداشت کرتی رہی، لیکن ایک دن ظلم کا نتیجہ یہ نکلا کہ وہ امید سے ہوگی۔ اب سمجھ آئی کہ اس کا رویہ کیوں بدل گیا تھا، کیونکہ وہ تو اس کی حق حلال کی اولاد تھی ہی نہیں۔ اسی وجہ سے وہ ڈری سہمی سی رہتی۔ آج بھی اسی وجہ سے ہمت کر کے اس نے اس گند کے ڈھیر کو ختم کروا دیا تھا۔ میں نے اپنے بھائی اور اس سب کے بدلے میں کڑی سزا دی۔ میں نے اسے بہت مارا۔ میں نے کہا تمہیں شرم نہیں آئی؟ بڑی بھابھی بھی بڑی بہن جیسی ہوتی، اور تم نے تو اس رشتے کو وہ گالی دی کہ میں اپنی بیوی کے سامنے نظر نہیں اٹھا سکتا۔ میرے گھر میں رہ کر بھی میں اس کی حفاظت نہیں کر سکا کیونکہ مجھے تم پر بھروسہ تھا، لیکن تم نے تو مجھے بہت بڑی چوٹ دی۔ میری ماں کو یہ معلوم ہوا تو انہوں نے بھی دیور سے نفرت کا اظہار کیا، اسے پولیس کے حوالے کر دیا۔ میری بیوی نے مجھ سے چھپا کر اچھا نہیں کیا تھا، لیکن یہ بھی سچ تھا کہ وہ ان سب میں بے قصور تھی، اور اسی وجہ سے میں نے اسے معاف کر دیا۔ عورت شاید اس معاملے میں اس لیے بے بس ہو جاتی ہے کہ شوہر کبھی بھائی کے معاملے میں بیوی کا سچ کو اہمیت نہیں دیتا، کیونکہ اسے اپنے خون پر کچھ زیادہ ہی بھروسہ ہوتا ہے۔